औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम मुहम्मदुन सय्यदुल कौनैनि वस्सक़लैनि वल फ़रीक़ैनि कैन मिन उर्बिम व मिन अजमी मौलाया सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदा। मुअज़्ज़ज़ सामिआत और अज़ीज़ तालिबात, मेरी तरफ से सबको अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आज का जो हमारी ज़िक्र का गोशा, इसके अंदर हम सूरह बकरा की आयत नंबर 248 उसकी तफसीर करने के लिए जा रहे हैं। इस आयत करीमा के अंदर रब्बे कायनात ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, वक़ाल लहुम नबियुहुम इन्न आयातन मुल्किही अन यातियकुमुत ताबूतु फीहि सकीनतुन। और उनसे उनके नबी ने फरमाया कि इसकी बादशाही की कोई निशानी ये है कि तुम्हारे पास ताबूत जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से जना सकून होगा, सुकीना होगी, दिलों का चैन होगा। मिर रब्बिकुम व बकियतुन मिम्मा तारका आलु मूसा व आलु हारून। और इसमें कुछ बची हुई चीजें होंगी जो ना मुअज़्ज़ज़ मूसा और मुअज़्ज़ज़ हारून अलैहिस्सलाम के तरका की। तहमिलु हुल मलाइकतु, और इसको फरिश्ते उठा कर लाएंगे। इन्न फी ज़ालिका लआयतन लकुम, इसमें बड़ी निशानी है तुम्हारे लिए। इन कुंतुम मोमिनीन, अगर तुम ईमान रखते हो इस पर। इस आयत करीमा का ताल्लुक पिछली आयत के साथ चंद तरह का है। पिछली आयत में तालूत अलैहिस्सलाम की सल्तनत के दलाइल से साबित की गई। अब इनकी खुली निशानी बयान की जा रही है, जिससे हर शख्स उसको मानने पर मजबूर है। और दूसरा ताल्लुक पिछली आयत में अहले इल्म को तालूत अलैहिस्सलाम की सल्तनत मनवाई गई। अब इन अवाम को जो ना इनके दलाइल पर गौर करने की काबिलियत दी जा रही है। और तीसरा ताल्लुक पिछली आयत में इशारतन वो निशानियां मौजूद थी जो जो ना सब ने ना देखी थी। मसलन तालूत अलैहिस्सलाम का कद असा के बराबर होना, और बैतुल मक़दस का जो ना रोगन जो का जोश मारना, इन निशानियों का जिक्र। और ये सब जो नजर आई, और इसके बाद सब लोग इन्हें बादशाह मानने पर मजबूर हो गए। और तीसरा ताल्लुक पिछली आयतों में ये जिक्र है कि हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल की सल्तनत तालूती दलाई से बताई और साबित की, जिससे इनसे अक्सर को तसल्ली नहीं हुई थी। और अब इस आयत में इशारा हो रहा है कि आपने तालूत अलैहिस्सलाम की सल्तनत से मुशाहदा किया और दिखा दिया इससे। तफसीर इसकी ये है कि बनी इसराइल जो ना उन्होंने शमूएल अलैहिस्सलाम की तमाम तकरीर सुनकर अर्ज किया कि तालूत की जो सल्तनत का कोई ज़ाहिर तमका भी हमें दिखाइए। तो कहने लगे कि सबके दिल तो जिससे हम सबके दिल इत्मीनान में आ जाएं। तो आपने फरमाया कि अच्छा, इसकी खास निशानी ये है कि तुम्हारे पास ताबूत जो ना आएगा, तालूत के पास ना जो संदूक आएगा, और वो उसको ताबूत सुकीना कहा जाएगा, सकीना, जिसके अंदर तुम्हारे लिए कल्बी सुकून होगा और इसकी बरकत से तुम्हें फतह नसीब होगी। अब इस आय करीमा के अंदर ताबूत सकीना का जिक्र है, और ये ताबूत सकीना, इसकी 3 तफसीरें हैं कि ये ताबूत सकीना तुम्हें क्या देगा। एक ये कि इसके अंदर सुकून था, दिलों का सुकून था, कि जो तुम्हें एक खौफ है ना, बनी इसराइल को कहा जा रहा है कि तुम्हारे अंदर जो खौफ है, इस ताबूत सकीना को देखते तुम्हारे दिलों को सुकून हो जाएगा, तुम्हारे अंदर का खौफ जाता रहेगा। और दूसरा ये है कि खौफ जब जाता रहेगा तो तुम्हें सुकून होगा, सुकून होगा। और तीसरा, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के छोड़े हुए कुछ तबर्रकात इसके अंदर होंगे, कुछ तबर्रकात होंगे जो खुद इनकी अपनी चीजें होंगी, जैसे असा वगैरह और उनकी तबर्रकात। अब ये ताबूत के मुतल्लिक वो कैसा था और कब से था, और इसकी कुछ तफसीर मैं आपके सामने रखती हूँ
کہ وہ تابوت کیسا تھا۔ یہ تابوت شمشاد کی لکڑی کا صندوق تھا جس پر سونے کی ایک چادر کی تہ چڑھی ہوئی تھی، چادر تھی جس کا جو لمبائی تھی وہ 3 ہاتھ یعنی 3 گز تھی، اور لمبی اور چوڑائی جو اس کی تھی وہ 2 ہاتھ یعنی 2 گز چوڑا تھا، 3 گز لمبا اور 2 گز چوڑا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام پر یہ تابوت جو نازل فرمایا تھا، اس میں انبیاء کرام علیہ السلام کے مکانات کی کچھ تصویریں تھیں، اور آخر میں حضور علیہ السلام کے مکان کی تصویر آپ کے جو نا ایک سرخ یاقوت میں تھی، جس میں حضور علیہ السلام اس تصویر کے اندر نمایاں کیا جا رہا تھا کہ حضور علیہ السلام جو ہے نا آپ کا قیام اس کے اندر تھا، اور آپ کے گرد آپ کے صحابہ کرام دکھائے گئے اس تصویر کے اندر۔ اور یہ جو نا صندوق حضرت آدم علیہ السلام کو ورثے میں ملا تھا، انبیاء کرام علیہ السلام میں پھر یہ منتقل ہوتا ہوا آپ کے پاس آیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام تک جب پہنچا تو آپ میں اس میں نا تورات شریف بھی رکھتے تھے، اور خاص سامان بھی، جو آپ کا کوئی خاص سامان ہوتا تھا آپ اس کے اندر رکھتے تھے۔ چنانچہ تورات کی تختیوں کے کچھ ٹکڑے بھی جو نا تختیاں بھی کچھ اس کے اندر آپ رکھتے تھے تورات کی اس کے اندر۔ اور پھر آپ کا عصا اور آپ کے کپڑے اور نانائل شریف اور حضرت ہارون علیہ السلام کا امامہ، ان کا عصا اور تھوڑا سا من جو بنی اسرائیل پر اترتا تھا وہ اس کے اندر تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جنگ کے موقع پر اس صندوق کو آگے آگے رکھتے تھے، اور اس کی برکت سے پھر آپ کو فتح بھی ملتی تھی، اور بنی اسرائیل کو اس سے دلوں کو سکون بھی ملتا تھا اس کی وجہ سے۔ اور آپ کے بعد یہ تابوت بنی اسرائیل میں منتقل ہوتا ہوا چلا آیا، اور جب انہیں کوئی مشکل درپیش ہوتی تو اس تابوت کو سامنے رکھ کر دعا کرتے تو اللہ پاک اس کی برکت سے دشمنوں کو مقابلے میں آپ کو اللہ پاک فتح دیتے تھے۔ اور جب بنی اسرائیل کی بدعملی حد سے بڑھ گئی، ان کے اوپر پھر قوم عمالقہ کا ظالم بادشاہ مسلط ہو گیا، جو بنی اسرائیلیوں میں سے یہ تابوت بھی چھین کر لے گیا، اور ان کی بے حرمتی کی اس تابوت کی، اور اس تابوت کو گندی جگہ پر رکھ دیا، اور اس کی گستاخی کی وجہ سے عمالقہ کے کو قوم عمالقہ کو سخت قسم کی جو نا بیماریاں اور مصیبتوں میں اللہ پاک نے مبتلا کر دیا۔ جو کہ اس کے پاس پیشاب کرتا اور تھوکتا اس کو بواسیر کی تکلیف ہو جاتی، اور قوم عمالقہ کی 5 بستیاں بھی اسی کی وجہ سے تباہ ہوئیں۔ جب تباہ ہوئی تو ان کو نا قوم عمالقہ کو اب یقین ہو گیا کہ جب سے یہ تابوت ہمارے پاس آیا ہے تو ہمارے اوپر یہ مصیبتیں بہت زیادہ آ گئیں۔ بعض روایتوں میں آتا ہے کہ ان کی اندر چوہے بھی پیدا کر دیے گئے، چوہے پیدا کر دیے گئے، اور وہ چوہے ان کو تکلیفیں بھی دیتے تھے، ان کو جو نا ان کی چیزیں کاٹ دیتے تھے، ان کو جو رات کو سوتے تھے تو ان کو تکلیف دیتے تھے وہ چوہے۔ تو یہ اتنے تنگ پڑ گئے کہ انہوں نے اس تابوت کو ایک بیل کے اوپر رکھا، اور رکھ کر جو اس کو جو نا بیل کو چھڑی ماری کہ بیل چل پڑے۔ اللہ پاک نے فوراً فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ بیل کو لے کے حضرت شموئیل علیہ السلام کے پاس لے جاؤ۔ چنانچہ وہ جو بیل تھا وہ شموئیل علیہ السلام کے جو نا گھر کے پاس آ کے وہ فرشتے لے کر آئے۔ ادھر وہ جو بیل جو نا تابوت لے کر وہ وہاں پر پہنچ گیا، اور ادھر دیکھو حضرت طالوت علیہ السلام آ گئے۔ اب ان کو یقین ہو گیا کہ جناب حضرت طالوت علیہ السلام جو نبی ہیں۔ اب انہوں نے پھر مانا تو اللہ پاک نے پھر حضرت طالوت علیہ السلام کو نبوت بھی دی، بادشاہت بھی دی۔ حضرت شموئیل علیہ السلام نے آپ کو جو نا بادشاہت دی، اور اس تابوت کی برکت سے پھر آپ کو جو نا اللہ پاک نے فتوحات بھی تھیں۔ اور دیکھو کہ اس تابوت کی برکت سے پھر جو ان کے اندر کا خوف تھا، دل کے اندر کا خوف تھا، اللہ پاک نے وہ خوف بھی دور کر دیا اور اللہ پاک نے برکات نصیب کی۔ اب اس آیت سے دیکھو چند فائدے ہوئے کہ بزرگوں کے تبرکات سے برکت لینا سنت انبیاء ہے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ
अपनी टोपी के अंदर हुज़ूर सल्लल्लाहु के बाल शरीफ रखा करते थे, उन्होंने सिलाई किया हुआ था टोपी के अंदर। जब भी किसी जंग के अंदर जाते थे, उस टोपी को पहनते थे, अल्लाह पाक उनको फ़तह नसीब करते थे। और फिर दूसरा फ़ायदा कि बुज़ुर्गों के बरक़ात से मुसीबतें टल जाती हैं, दिलों को चैन मिलता है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो ना वो हुज़ूर सल्लल्लाहु सलाम का जुब्बा मुबारक था आपके पास, जिसे धोकर बीमारों को पिलाती थी आप, उसका पानी, उस जुब्बे का आप बीमारों को पिलाती थी। बादशाह रूम ने हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से जो ना सर के दर्द की शिकायत की, तो आपने हज़ूर सल्लल्लाहु सलाम के बाल शरीफ की एक टोपी के अंदर कर इसको भेज दिया और इसके सर का दर्द जाता रहा। हज़रत अमीर मुआविया ने वसीयत फरमाई कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तबर्रुकात यानी बाल, नाख़ुन वग़ैरह मेरे होंठों पर रख देना और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तहबत शरीफ को सर पर। और इस किस्म की बहुत सारी और तबर्रुकात मिलते हैं कि जो तबर्रुकात अहलुल्लाह लेके इससे बरक़ात लेते थे। तो इसलिए ये कुरान मजीद भी अल्लाह पाक की तरफ से ये एक मुअजिज़ा है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बरकत वाली किताब है। इससे भी फ़ायदा लो, इससे बरक़ात हासिल करो और अपने बड़ों के और इनके तबर्रुकात से बरकत हासिल करो। अल्लाह पाक करीम की बारगाह एक तस्मीर मेरी इल्तिजा है कि अल्लाह करीम हमें इस कुरान मजीद के फ़ैज़ व बरक़ात को समेटने की तौफ़ीक अता फ़रमाए और अल्लाह हमारी दीन और दुनिया की भलाइयाँ अल्लाह हमें नसीब फ़रमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। सदक़ल्लाहु व मौलाना अल अज़ीम।